अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8। मैं हूं किरण नाज। इमरान खान साहब अभी किसी कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे और इस कॉन्फ्रेंस में वो कह रहे थे, बल्कि रिक्वेस्ट कर रहे थे कि जो बंद कमरों में फैसले होते हैं ना, वो अच्छे फैसले नहीं होते, तो अभी भी अपने फैसलों पर नजरसानी करें। आपने कैसे हम पर इन हुक्मरानों को मुसल्लत कर दिया है, इमरान खान साहब कह रहे थे। अच्छा जी, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान समेत इनके कई रहनुमा ये मान भी चुके हैं कि शहबाज गिल ने गलत बयान दिया, इससे फौज में बगावत का तासुर गया, लेकिन उन्हें सजा नहीं होनी चाहिए, बल्कि उनसे तो तहकीकात भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उनका ताल्लुक जो तरीके इंसाफ से है। कल से अब तक सिर्फ एक शख्स की खातिर इमरान खान ने पूरी पंजाब हुकूमत को हिला कर रखा हुआ है। परवेज इलाही का तजर्बा, सियासी मैदान में उनका कद, सब दांव पर लगा दिया है। गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद पुलिस ने अदालत के अहकामात के बाद शहबाज गिल को अडियाला जेल से अपनी तहवील में लिया, लेकिन थाने मुंतकिल करने के बजाय पिम्स अस्पताल में दाखिल करवाना पड़ा, जहां 4 सीनियर डॉक्टर्स पर मुश्तमिल मेडिकल टीम ने शहबाज गिल का तिब्बी मुआयना किया। रिपोर्ट में बताया गया कि शहबाज गिल को बचपन से सांस का मसला है। इस वक्त भी वो सांस लेने में दुश्वारी महसूस कर रहे हैं। कंधे, गर्दन और छाती में बाएं जानिब भी दर्द है। कुछ टेस्ट मजीद रिकॉर्ड हैं, लेकिन तशद्दुद की बात कहीं सामने नहीं आई। यहाँ तक कि नाज़रीन, आईजी ने भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने बयान दिया कि किसी किस्म का तशद्दुद नहीं हुआ है, लेकिन कहते हैं ना कि याद माजी अजाब है या रब। खान साहब तो सियासी रहनुमाओं को जेल जाते ही अस्पताल याद आने का ताना दिया करते थे। याद करें खान साहब वो जेल सजा के लिए भेजा हुआ है। जरदारी का भी मैं देख रहा हूँ, वो जेल में जाता है, अस्पताल चला जाता है। आज से जरदारी आपको भी जेल में रखेंगे। जैसे ही अदालत के सामने आते हैं फौरन बीमार हो जाते हैं। एक तो आप जेल में हैं और इस टाइम आप कैद में हैं, तो आपके ऊपर तमाम कवानीन जो इस मुल्क के हैं वो अप्लाई होने हैं। और उन कवानीन में एक बात ये भी है कि आपने जो डॉक्टर्स हैं उनके जो फैसले हैं उनको आपको भी मानना पड़ना और हमें भी मानना पड़ना है। अडियाला जेल से बाहर निकलने से पहले शहबाज गिल हशाश बशाश थे। खुद पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल असद उमर और वजीर दाखिला पंजाब हाशिम डोगर ने जेल में शहबाज गिल से मुलाकात की थी और इसकी तस्दीक भी की थी। शहबाज गिल के साथ हमारी मुलाकात हुई जी, अच्छी तफसीली मुलाकात हो गई है। वो अच्छे स्पिरिट्स में ठीक हैं। मेरा काम है, अगर मुझे खबर मिले कि जेल के अंदर किसी के ऊपर तशद्दुद हुआ है तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि मैं वहाँ जाऊँगा, उसको मैं इंक्वायर करूँगा। और मैं आपको बड़े वसूख से कहता हूँ कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। प्लीज़ इसको ना आप र्यूमर्स मत फैलाएं, क्योंकि जेल में तो उन पर कोई तशद्दुद नहीं हुआ। और ये मैं आपको वसूख से कहता हूँ, उन्होंने खुद लिख के दिया है कि मैं मेडिकल नहीं करवाना चाहता। अल्लाह शहबाज गिल साहब को सेहत दे। अस्पताल मुंतकली के दौरान के मनाजिर उनकी नासाज तबीयत की अक्कासी कर रहे हैं। मेडिकल रिपोर्ट्स उनकी हालत ज़ार का पता दे रही है, लेकिन रिपोर्ट्स और तस्वीर तो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की भी सामने आई थी। लेकिन खान साहब नवाज शरीफ साहब का मजाक उड़ाया करते थे, रिपोर्ट्स को जाली और मियाँ साहब को जबरदस्त एक्टर कहा करते थे। डॉक्टर्स बैठे हैं कि जी ये भी बीमारी होगी, उसको ये भी बीमारी होगी, उसको ये भी बीमारी। अब हम सारे बैठे परेशान सुन रहे हैं कि इतनी बीमारियां एक आदमी को हो सकती हैं, उसकी सारी बीमारियां बताएं। तो मैं देख रहा था वो कैबिनेट मीटिंग में शीरीन मजारी, हमारी ह्यूमन राइट्स की जो मिनिस्टर हैं, उसकी आंखों में आंसू आ गए। अगर शीरीन मजारी की आंखों में आंसू आ गए तो सोचें कि किस तरह की बीमारियां हमें बताई गई थी। क्या खान साहब ने शहबाज गिल को देखकर कुछ सबक सीखा, या मुस्तकबिल में फिर मुखालिफिन का मजाक ही बनाते रहेंगे? ये तो फिर वक्त बताएगा। तहरीक इंसाफ आज कह रही है कि उन्हें इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन ज्यादा अरसे पहले की बात तो नहीं है जब पीटीआई के दौर में तमाम अपोजिशन के तमाम बड़े रहनुमा जेलों में हुआ करते थे। जरा याद कीजिए, नवाज शरीफ साहब तकरीबन 239 दिन जेल में रहे हैं। शहबाज शरीफ ने 210 दिन जेल की हवा खाई है। सबसे ज्यादा जेल हमजा शहबाज शरीफ ने काटी है, वो 610 दिन सलाखों के पीछे रहे हैं। मरियम नवाज ने भी 195 दिन कैद में गुजारे हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने 185 दिन की कैद काटी है। उनमें से बहुत से ऐसे लोग हैं जिन पर आज तक कुछ साबित ही नहीं हो सका, लेकिन फिर भी उन्हें जेलों में डाला गया, क्योंकि खान साहब कहते थे कि मैं इन्हें रुलाऊंगा, जेलों में डालूंगा। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी 222 दिन जेल में रहे। राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल सब कई माह जेल में रहे हैं। और उन्हीं में से कुछ दूर अंदेश सियासतदान पहले ही तहरीक इंसाफ का अंजाम बता चुके थे, बल्कि समझा रहे थे, लेकिन नादा समझ नहीं रहे थे। जेलों में जिस मर्जी को डालना डालो, लेकिन मुझे आपके आंसू अभी से नजर आ रहे हैं। जिस दिन आपको जेल में जाना पड़ा, आपने रोना है,
बारात के आंसू पोंछने वाला कोई नहीं है। जब कोई जेल जाता तो उसको बगले नहीं बजानी चाहिए, क्योंकि बारी तो सबकी आनी है। हम यकीन करें नहीं चाहते आपकी बारी है। मैंने तो बड़े नैब देखे और मैं देखता रहूंगा, ये तो मसला ही नहीं। बात यह है कि जिस दिन आपको बुलाया जाएगा तो फिर क्या होगा, मसला ये है। तो मुझे आपका दम है ना वो ज्यादा है, अपना नहीं है। दूसरी तरफ पंजाब में मनपसंद तैनातियों के लिए वजीर आला परवेज इलाही पर दबाव भी डाला जा रहा है और जराये से बता रहे हैं कि इमरान खान ने अजीज अहमद तारड़ को सेक्रेटरी हाउसिंग और फयाज महल को डीजी एलडीए न लगाने पर वजीर आला पंजाब परवेज इलाही साहब को फोन किया और उनको झाड़ पे ला दिया। अहमद अजीज गुज़ार सरकार में डीजी एलडीए थे और उन पर फराह गुर्गी और एहसन जमील गुज्जर के फ्रंट मैन होने का भी इल्जाम है। मनपसंद तैनातियों का नोटिफिकेशन न होने पर खान साहब ने फौरी तौर पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब को तब्दील करने का हुक्म भी दे दिया है। अली गौहर बलूच साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं, खुशामदीद कहती हूँ आपको। मंसूर अली खान साहब भी मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। अली गौहर बलूच साहब, सबसे पहले तो हज की बहुत बहुत मुबारकबाद आपको। सर, तहरीक इंसाफ जो दूसरों का मजाक उड़ाया करती थी, आप लोग भी देख रहे होंगे, मैंने सारी उसकी हिस्ट्री दिखाई है, आज खुद ही उसी पोजीशन में आ गए ना। वो कहते हैं टेबल्स आर ऑलवेज राउंड से, तो आप लोग भी तो यही नहीं करेंगे या आप भी कुछ सीख रहे हैं इससे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें किरण, सूरत-ए-हाल ये है कि ये मकाफ़ात अमल है और मेरा ख्याल है कि दुनिया के फिरौनों और नमरूदों को ये सोच लेना चाहिए कि असल इक़्तिदार आला की मालिक तो अल्लाह ताला की ज़ात है। वक्ती तौर पर दुनिया में किसी न किसी तरीके के साथ इंसान के ऊपर कोई जिम्मेदारियाँ आ जाती हैं, कभी वोट चुरा के लोग ऊपर आ जाते हैं, कभी वोट लेकर आ जाते हैं, लेकिन जिसने भी किसी के साथ ज्यादती की है, ये अल्लाह ताला का निज़ाम है, वो अपना जो एक्सपोज भी इसी दुनिया में होता है और दूसरी बात है कई दफा भुगतना भी इसी दुनिया बड़ी में बात कर रहे हैं आप। शहबाज गिल को एक्टिंग करते हुए नहीं कहेंगे? नहीं, मैं तो बिल्कुल मतलब मीडिया के ऊपर इस चीज़ की हमारी तरबियत ही ऐसी नहीं, ना हमारी पार्टी की तरफ से ना हमारे वालिदैन की तरफ से। और हमारी तरबियत ये नहीं है कि लोगों की बीमारियों का मजाक उड़ाया जाए, लोगों की मुश्किल का मजाक उड़ाया जाए। यकीन करें, मैं आपको अपनी ज़ात की बात कर रहा हूँ, मैं नहीं चाहता कि मेरा कोई जो मुखालिफ है वो उसको कोई ऐसी तकलीफ हो कि जिसका कि उसने जुर्म ना किया हो। लेकिन देखें, शहबाज गिल साहब ने तो जो कुछ किया, जिस तरह से उनकी ज़ुबान है, हमें तो जेब नहीं देता कि वो ज़ुबान जो है वो मतलब है कि उसको हम डिस्कस भी करें। खैर, उस पर बहस करना छोड़ दें, लेकिन माशाल्लाह उन्होंने 3-4 साल में जिस तरह से, ख़ास तौर पे यकीन करें मेरे रोंगटे खड़े होते हैं जब मैं ये तसव्वुर करता हूँ कि ये लोग कलसूम नवाज साहबा के बारे में जब वो जिंदगी और मौत की कश्मकश में थी तो किस किस्म की ये बातें किया करते थे, किस किस्म की इनकी गुफ्तगू हुआ करती थी। और मैं आज उस जज्बे को, यकीन करें, ये नहीं कि मेरा उस पॉलिटिकल पार्टी से मेरा ताल्लुक है, मैं मियाँ साहब को और मरियम साहबा को खराज तहसीन पेश करता हूँ, सल्यूट पेश करता हूँ। बातें करनी आसान है। इंग्लैंड से देखे ना, 2 दिन के लिए क्या क्या पापड़ नहीं बेले जा रहे कि किसी तरह से शहबाज गिल पुलिस कस्टडी में रिमांड पे ना जाए, किसी तरह से ये ना वो ना। और एक तरफ वो नवाज शरीफ था जो अपनी बीवी को बिस्तरे मर्ग के ऊपर छोड़कर अपनी बेटी को साथ लेकर, सिर्फ मुख्तसरन 2 वाकया कि वो आए और अपने आप को कानून के आगे सरेंडर किया, अगरचे वो झूठे मुकदमात थे, अगरचे वो सारा तमाशा दुनिया देख रही थी कि ये क्या हो रहा है। फिर उसके बाद मरियम नवाज साहबा को जब दोबारा गिरफ्तार किया गया, और मेरी इस बात की आप भी तईद करेंगे और मंसूर अली खान भी करेगा कि उसकी छोटी बेटी उसके साथ वो अपने वाले साहब से, नवाज शरीफ साहब से मरियम साहबा मुलाकात करने गई हैं। छोटी बच्चे तो सब के बच्चों से तो किसी की मुखालफत नहीं होती। यकीन करें कि सिर्फ माँ को टीज करने के लिए, माँ को सदमा पहुंचाने के लिए, एक माँ की जात को उसके और उसके नाना के सामने उसकी माँ को गिरफ्तार किया। तो ये चीजें हम बर्दाश्त करके हैं। बाकी लीडरशिप और हम जैसे लोग तो कोई जेलों में गए, कुछ लोगों ने मुकदमात को फेस किया, वो एक तरफ है, लेकिन ये एक माइंडसेट है। ये माइंडसेट शहबाज गिल का नहीं है, ये माइंडसेट इमरान खान का। अच्छा, अफसोसनाक सूरत-ए-हाल ये है कि ये माइंडसेट मैं समझता हूँ पीटीआई का नहीं है। ये वो बुग़्ज़ है जो अमेरिका में भी खड़े होकर ऐलान करता था कि नवाज शरीफ मैं तुम्हारे एसी बंद करवा दूंगा। और मतलब है कि ये ललकार के कहते थे न्यायी साहब कि मैं फलां को जेल में भेजूंगा, मैं फलां को, और वाकई इनके कहने पे लोगों को जेलों में भेजा जाता था। अच्छी बात की कि आप ये नहीं चाहते कि मुखालिफ को भी तकलीफ पहुंचे, ये आपने अच्छी बात की। मंसूर, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज गिल साहब का जो जिस्मानी रिमांड था वो 48 घंटों के लिए था, अब उनकी तबीयत भी नासाज है
جو میڈیکل رپورٹ آئی ہے, مزید کچھ ان کے ٹیسٹ ہیں, ایکس ریز وغیرہ ہونے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تو اسلام آباد کی پولیس کے لیے مزید ریمانڈ لینا مشکل نہیں ہو جائے گا؟ وہ 48 گھنٹے تو ہاسپٹل میں گزر جائیں گے سارے. بہت شکریہ کرن. دیکھیے میرے خیال میں یہاں پہ جو ایک بہت بڑی غلطی ہو رہی ہے, اور جو تھوڑا سا ابھی جو میں آپ کے مہمان ہیں میں ان کی گفتگو سن رہا تھا, یہاں پہ ڈیبیٹ یا ڈسکشن یہ میرے خیال میں نہیں ہونی چاہیے کہ جناب وہ دیکھیں جی وہ ہمارے ساتھ بھی یہ ہوا تھا اور ہمارے دور میں بھی اس کو اس طرح گرفتار کیا گیا, اس کے بارے میں وہ کامنٹس ہوتے تھے, اس کے بارے میں شہباز گل صاحب یہ کہا کرتے تھے, عمران خان صاحب نے یہ کہا ہوا ہے. میرے خیال میں خود ان تمام چیزوں کا میں خود وکٹم رہا ہوں. شہباز گل صاحب نے میرے بارے میں بھی بڑی ہی نازیبا قسم کی زبان استعمال کی تھی, لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے میں یہاں پہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب میں چونکہ میرے ساتھ ہوا ہے تو جناب اس لیے بدلے کے طور پہ یہ سب کچھ ٹھیک ہے. اصل بات یہ ہے کہ کیا رول آف لا, قانون کو فالو کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا. شہباز گل صاحب کے حوالے سے, اور میں یہ دونوں سائڈز کے بارے میں کہوں گا, میں حکومت کے بارے میں بھی بات کروں گا اور پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں بھی. اگر آپ حکومت کو اٹھا کے دیکھیں تو جس طریقے سے جو پھرتیاں دکھائی گئی ہیں, جس طرح مثال کے طور پہ شہباز گل صاحب کے لیے جناب جسمانی ریمانڈ مل گیا, ایک دفعہ مل گیا, دوسرے جج سے ریجیکٹ, وہاں سے دوبارہ جب اپلائی کیا ریجیکٹ ہوا, ایک اور جج کے پاس گئے وہاں سے ریجیکٹ ہوا, اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ لے کر گئے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے دوبارہ سیشن جج کے پاس بھیجا. سو اٹ لکس کہ یہ پوری طرح مطلب شہباز گل کو جو ہے وہ کسی صورت چھوڑنا نہیں, ہم نے اس کو جو ہے ہر صورت جو ہے وہ سزا دینی ہے. ٹھیک ہے حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے, ظاہری بات ہے ان کو خود بھی زخم لگے ہوئے, پرانے زخم ہے جس کا وہ بدلہ لے رہی ہیں. لیکن دوسری جگہ پہ عمران خان صاحب کو بھی آپ اٹھا کے دیکھیے کہ وہ بیٹھ کے جو ہے وہ پوری کی پوری پنجاب کی جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کو شہباز گل صاحب کے لیے جو ہے وہ کیا کچھ کرنے کے لیے تیار ہے کہ نہیں جی ہم نے کل رات کو جو ڈرامہ ہم نے دیکھا کہ نہیں جی ہم نے ہینڈ اوور ہی نہیں کرنا, ہم نے دینا ہی نہیں ہے شہباز گل کو. کتنی دیر تک اسلام آباد کی پولیس جو ہے وہ جیل میں پہنچی بھی تھی اور انہوں نے کہا نہیں جی ہمیں شہباز گل کو نہیں دینا. آپ کس طرح کر سکتے ہیں سب کچھ؟ آپ نہیں کر سکتے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب ہم نہیں ہینڈ اوور کریں گے, کیونکہ ایک رول آف لا ہے, ایک قانون ہے. آپ صرف ایک شخص کی خاطر پوری کی پوری ایڈمنسٹریشن کو اس طرح جام نہیں کر سکتے, اور الٹیمیٹلی پھر جب ریجز وہاں پہ پہنچتی ہیں تو شہباز گل کو آپ ہینڈ اوور کر دیتے ہیں. اور ابھی تک عمران خان صاحب کے دل میں جتنا تو درد ہے شہباز گل کے لیے, وہ ابھی تک ایک دفعہ ملنے تک نہیں گئے ان سے, ابھی تک کورٹ روم میں نہیں گئے شہباز گل سے ملنے کے لیے. سو یہ دونوں سائڈ کی جانب سے جو ہے مطلب یہ افسوس کی بات ہے کہ بدلوں کی بات, ایک جگہ بدلے کی بات ہو رہی ہے, دوسری جگہ ایک شخص جو ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے اور وہ بار بار اپنے جلسوں میں کھڑے ہو کے یہ کہتے ہیں کہ جناب انصاف, میں ایک ایسا معاشرہ چاہتا ہوں, ایک ایسا ملک چاہتا ہوں جہاں پہ طاقتور اور کمزور کے لیے برابر کا قانون ہو. کیا طاقتور اور کمزور کے لیے برابر کا قانون ہو رہا ہے؟ نہیں ہو رہا. نہ ان کے دور میں, نہ عمران خان صاحب کے دور میں ہوا تھا اور نہ آج ہو رہا ہے. یہ لوگ بھی بیٹھ کے نون لیگ والے بھی جو ہے وہ اپنا بدلہ نکال رہے ہیں, ان کی بھی یہ ساری چیزیں نوٹ ہوں گی. ایسی بات نہیں ہے کہ نون لیگ بھی جو ہے وہ اسکپ کر دے گی. اچھا منصور, ایک بات ابھی میں سوچ رہی تھی, عمران خان صاحب جی, عمران خان صاحب ابھی جس کانفرنس میں موجود تھے وہاں پر گفتگو کر رہے تھے, تو اب آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا بریگیڈ ہم وقت تیار رہتی ہے, اور خان صاحب سے بارہا یہ کہا گیا کہ خان صاحب آپ یہ کلیئر کریں, یہ اپنے لوگوں کو کہیں کہ وہ جس طرح کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں وہ نہ کریں. لیکن آج پھر خان صاحب نے اپنے کانفرنس میں یہ بات کر دی ہے کہ جی جو نیوٹرلز ہوتے ہیں یا جن کے پاس پاور ہوتی ہے, ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ کے پاس پاور اور ذمہ داری کسی اور کے پاس ہو, تو اپنی ذمہ داری ادا کریں, اپنے فیصلے پر دوبارہ نظر ثانی کریں, ورنہ عوام آپ کو بلیم کرتی رہے گی. یہ خان صاحب نے ایک بار پھر وہی اسی فضا کو قائم کرنے کی کوشش کی ہے. ذرا میں چاہ رہی ہوں اگر ہمارے پاس آ گئی یہ چیزیں تو ہم سنوا دیں, پھر اس پر ڈسکشن کرتے ہیں. تو مجھے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کئی دفعہ مجھے ISI نے مجھے بتاتے تھے ان کی چوری کہ یہ جی فان انہوں نے اتنی چوری کی, اور جب میں پھر پرائم منسٹر بنا تو مجھے تب بھی سمجھنا ہے کہ کیسز سارے میچور ہیں, کیوں نہیں پکڑے جا رہے ہیں. تو بعد میں پتہ چلا کسی کا شفقت کا ہاتھ تھا, وہ کبھی ایکسیلیٹر دبا دیتے تھے پھر کبھی واپس آ جاتا تھا. ہم جو آپ دیکھ رہے ہیں تماشا, گالیاں ہمیں پڑ رہی ہیں کہ جی آپ نے, لیکن میں یہ سوال پوچھتا ہوں اسٹیبلشمنٹ سے کہ آپ نے ان لوگوں کو کیسے ہمارے ملک کے اوپر مسلط ہونے دیا, جبکہ آپ خود ہی بتاتے تھے کہ ان کی کتنی چوری. اس کا تو یہ مطلب کہ چوری آپ کے لیے بری چیز نہیں ہے. سوشل میڈیا کے لوگوں کو جس طرح اٹھایا جاتا ہے, کئیوں کو اٹھا کے پھر جس نے کوئی فوج کے خلاف ٹویٹ کی ہو اسے کہتے ہیں, اسے پہلے اٹھا لیتے ہیں, پھر کہتے ہیں اچھا یہ نہیں کہ میرے سے معافی مانگو, کیونکہ یہ عمران خان نے کہا میرے ان کے خلاف ٹویٹ کروا. خان صاحب کی باتیں سن کر حیران ہوتی ہوں.
शहजाद अकबर साहब जिस तरह से आकर बताया करते थे, नैब के जिस तरह के मामलात उनके दौरे हुकूमत में चला करते थे, आज कह रहे हैं कि नैब तो मेरे अंडर थोड़ी था, मैं तो हैरान होता था कि ये इतनी चोरी इतनी करप्शन इन लोगों ने की हुई है, लेकिन इनके केसेस आगे क्यों नहीं चल रहे हैं, इनको अब सजाएं क्यों नहीं हो रही हैं। तो जी हुआ ये कि खान साहब ने ये सारी जिम्मेदारी भी इदारों के ऊपर ही धर दी है। यानी इससे पहले जो रजीम चेंज का मामला हुआ वो भी खान साहब कह रहे थे कि वो भी इदारों ने किया है, और अब ये जो करप्शन का मामला था, जो चोरी के मामला हैं, उसको भी इदारों के ऊपर उन्होंने धर दिया है कि उनका क्योंकि शफकत का हाथ होता था, इस वजह से ये सारे मामला चल रहे थे। और यही वो टाइम था कि जब हम खान साहब को देखा करते थे कि खान साहब एक पेज की और अपने साथ होने की, और न सिर्फ ये बल्कि इनके अपने वजीर दाखिला वजीर दिफा किस किस तरह की बातें किया करते थे। मंसूर खान साहब अपने फेस सेविंग के लिए या अपनी बातों पर जिस तरह की वो अमल दरामद नहीं कर पाए, तो वो किस तरह से इदारों के ऊपर डाल रहे हैं। रजीम चेंज किया, इदारों ने किया, चोरी छुपाई, करप्शन छुपाई, इदारों ने छुपाई, क्या हो रहा है? नहीं, मैं इमरान खान साहब की मैं मान लेता हूँ, मैं इमरान खान साहब की बात पे ट्रस्ट करने के लिए तैयार हूँ। मेरे मुल्क के एक सियासी पार्टी के वो सरबराह हैं, ये जो कुछ कह रहे हैं चले मैं मान लेता हूँ, लेकिन अगर मैं जब मानता हूँ ना, मैं जैसे ही इमरान खान साहब की ये बात मानता हूँ तो फिर मेरे दिमाग के अंदर सबसे पहला सवाल ये आता है कि बेसिकली जब आपके ऊपर इल्जाम लगता था कि आप कठपुतली हैं, तो आप थे कठपुतली, आप एक कठपुतली बन के ही उस कुर्सी के ऊपर बैठे हुए थे, आपके हाथ में कुछ भी नहीं था, और आप बैठ के सिर्फ तमाशा देखने के लिए आपको वहां पे बिठाया गया था, और आपकी आंखों के सामने सब कुछ हो रहा था और आप कुछ नहीं कर पा रहे थे, लेकिन आप फिर भी बैठे रहे। आपने कहा मैंने कुर्सी नहीं छोड़नी, चाहे मेरे पास कोई पावर नहीं है और मेरे साथ इसी तरह सिस्टम चलाते रहो। उसके बाद दूसरी बात ये कहते हैं कि जनाब वो मुझे जो है वो इनके डॉक्यूमेंट्स दिखाए गए, मुझे ब्रीफिंग दिखाई गई कि जनाब ये लोग चोर हैं, ये सब कुछ है, और आपने तब भी सवाल नहीं किया कि नहीं जनाब तरीकाकार इस तरह नहीं होता, आपके डॉक्यूमेंट्स दिखाने से सब कुछ नहीं होता, एक रूल ऑफ लॉ है, अदालतों में मामला जाएंगे, अदालत फैसला देगी, उसके बाद एक शख्स मुलजिम से मुजरिम बनता है। इमरान खान साहब के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि उनको आदत हो चुकी है इस सिस्टम की, इस सिस्टम के बेनिफिशियरी रहे हैं वो। आज वो कहते हैं कि जी लोगों को फोन किए जाते हैं, हमारे एमएनएस को एमपीएस को फोन किए जाते हैं, और जब आपके लिए किए जाते थे 2018 के इलेक्शन से पहले, जब आपके लिए किए जाते थे, जब आप इस सिस्टम के बेनिफिशियरी थे, तब आपको वो फोन कॉल्स बड़े पसंद थे। जहांगीर तरीन का जहाज जब आपके लिए भर भर के आता था, वो जहाज बहुत पसंद था आपको। लोगों को फोन कर करके कहा जाता था पार्टियां बदल लें, इस पार्टी से उठ के इस पार्टी के अंदर आ जाएं, तब वो सब कुछ ठीक था। आज आपको तकलीफ हो रही है क्योंकि आज आप बेनिफिशियरी नहीं है, आपको नुकसान हो रहा है। अब आपको एहसास हुआ है कि अगर सिस्टम मेरे खिलाफ चलना शुरू हो जाए तो कितनी चुभन होती है, कितनी तकलीफ होती है। आज एक शहबाज गिल जेल के अंदर गया है तो आज आपको याद आ गया, वो मुझे एतजाज हसन साहब का ना एक लतीफा उन्होंने कौमी असेंबली के फ्लोर में 2014 के अंदर वो कहा था, वो लतीफा तो लंबा है लेकिन उसकी एक लाइन थी, एक माँ के बारे में थी, थानेदार जो उसके बेटे को मार रहा होता है तो वो माँ उसको जाके कहती है वे थानेदारा तेरी मेहरबानी तू इन्हू माँ पे याद कराती, क्योंकि वो हाय माँ कर रहा था। तो इमरान खान साहब की हुकूमत उनके हाथ से गई है, तो चलें शुक्र है इस बहाने इमरान खान साहब को जमहूरियत तो याद है कि जमहूरियत क्या चीज होती है, और सिस्टम जब उनके खिलाफ काम करना शुरू करता है तो कितनी तकलीफ। अभी अपनी तकरीर में ही बता रहे थे कि मुशर्रफ साहब को वो पहले इस वजह से सपोर्ट करते थे क्योंकि उनको लगता था कि शायद वो पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहते हैं, फिर उनको अंदाजा हुआ कि वो तो सिर्फ पावर चाहते हैं। फिर इसी तरीके से बाकी जो सियासतदान हैं, वो जितने भी लोग आए वो सिर्फ और सिर्फ पावर के लिए आए, लेकिन बकौल खान साहब के वो हक पर है और बाकी जितने भी लोग हैं वो चोरी और करप्शन के लिए आए और मुल्क को लूटने के लिए आए। सर ये खान साहब कह रहे हैं कि जो चोरी और करप्शन के केसेस थे, हालांकि उस वक्त आप लोग भी बहुत चिल्लाते थे, तो वो कह रहे हैं कि उनके ऊपर तो शफकत के हाथ थे, इस वजह से मामला आगे बढ़ नहीं पा रहे थे। हालांकि मैंने अभी बताया कि कितने कितने दिन कौन कौन जेल में रहा, लेकिन वो साबित इसलिए नहीं हो सका क्योंकि शफकत का हाथ था। सर आप लोगों का देखिए बात ये है कि इमरान खान साहब जो कुछ फरमा रहे हैं, मैं तो हैरान हूँ कि मतलब है कि वो बातें ऐसी करते हैं कि ये सामने पानी का गिलास पड़ा हो तो वो कहते हैं कि नहीं पानी का गिलास तो नहीं, ये तो दूध का गिलास है, और मतलब इतने कॉन्फिडेंस से वो बात करते हैं, फॉलोअर्स मानते हैं, फॉलोअर मानते हैं कि नहीं वो पानी वो उनका भी नजर आ रहा है पानी है, तो वो भी सारे दूध ही कही जा रहे हैं। गुजारिश करने का मकसद ये है कि खान साहब चले ठीक है, किसी को कहना कि आप चोर हैं जी, आपने जो है वो चोरियां की हैं, आपने करप्शन की है, ये कहने की हद तक सियासी मुखालफिन एक दूसरे के बारे में ऐसी बातें करते रहते हैं, लेकिन कम अज कम खान साहब को ये नहीं पता, जिस तरह से मैंने पहले बात की है कि अल्लाह ताला का एक निजाम है, आपने इसी दुनिया में एक्सपोज होना है। अब खान साहब एक्सपोज हो रहे, अगर खान साहब इस तरह की चोरियों में मुलव्वस ना होते ना तो शायद किसी दूसरे अपने सियासी मुखालिफ पर इल्जाम लगाते तो यही समझा जाता कि चले ये बंदा नीट एंड क्लीन। जो नीट एंड क्लीन था कानूनी तौर पे चले छोड़ दें, वो तोशाखाना केस है, उसका कंप्लेनेंट मैं भी हूँ,
مطلب ہے کہ وہ میری طرف سے بھی گئی ہوئی نون لیگ کی طرف سے, باقی بھی ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں. باقی بات یہ ہے کہ جب آپ چاہے کہ کب بھی اٹھا لائیں اور مدینہ کی ریاست کی بات کریں, جب آپ سے پوچھا جائے آپ کی حکومت کے دور میں کہ جناب وہ لسٹ ہی بتا دیں کہ آپ نے کیا کیا لیا, اور آپ کہیں کہ نہیں یہ تو ملک کی سلامتی کو خطرہ ہے, آپ چھپائیں, کیا مدینہ کی ریاست میں یہ کچھ ہوتا تھا؟ جب آپ اور آپ کے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے لوگوں کے بڑے بڑے کرپشن کے سکینڈلز آ گئے, اب میں چونکہ میرے ساتھ کوئی دوسری پارٹی کا بندہ نہیں بیٹھا تو وہ مناسب نہیں لگتا کہ میں وہ لسٹ گنوانا شروع کر دوں, لیکن وہ تو پوری زبانیں دیتے ہیں, ہاں ہر کسی کو پتا ہے وہ کون سے سکینڈل میں. اصل پرابلم یہ تھا کہ خان صاحب نظام کے لاڈلے تھے, نظام کے لاڈلے ہیں. ابھی تک میری گزارش سن لینا, ابھی تک رانا ثناء اللہ جیسا اشر خان صاحب کے کسی بندے کا نہیں ہوا, ابھی تک مریم نواز, نواز شریف جیسا. سر ابھی وہ کہہ رہے تھے کہ میں شام کو ٹاک شوز دیکھتا ہوں نا تو وہاں ایک معصوم سا بندہ بٹھا لیتے ہیں اور پھر اس کے بعد باقی سارے لوگ اس کو چور چور کہنے لگ جاتے ہیں, حالانکہ ان کو اس لیے بٹھایا جاتا ہے تاکہ وہ پوائنٹ آف ویو اپنا رکھ سکیں. ایک چھوٹے سے بریک لے رہی ہوں, مہمان میرے ساتھ ہی موجود ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. جی بریک سے پہلے شہباز گل صاحب کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, بریک کے بعد ذرا کچھ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو معاملات چل رہے ہیں اور پنجاب میں کیا چل رہا ہے اس پر بھی گور صاحب سے ڈسکشن کرتے ہیں. گور صاحب, پنجاب میں سر کیا ہو رہا ہے؟ یہ مرضی کے تبادلے وغیرہ کروائے جا رہے ہیں, اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں, یہ معاملات اس طرح کے آپ لوگ اٹھاتے کیوں نہیں ہیں؟ جیسے تحریک انصاف نے آپ لوگوں کے خلاف کیمپین کی تھی, خان صاحب فرح گوگی کے مبینہ فرنٹ پین کو پھر لانا چاہ رہے ہیں. دیکھیں بات یہی ہے جو پہلے پروگرام میں ہو رہی تھی کہ خان صاحب کے ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. خان صاحب اپنی ہر بات کی نفی کرتے ہیں. خان صاحب کا اصل چہرہ کیا ہے وہ بالکل مختلف ہے, اور خان صاحب ہمیشہ جو خان صاحب کا پولیٹکس میں فیس ہے وہ معذرت کے ساتھ وہ خان صاحب ماسک پہن کر آئے ہوئے ہیں, اور ان کا جو اصل چہرہ ہے وہ انتہائی تشویشناک ہے. میں کوئی زیادہ سخت الفاظ نہیں بولنا چاہتا, لیکن وہ یہ ہے, دیکھیں جو جس نے پورا بھاشن جو کہ ثاقب نثار جیسے بندے سے صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ لے کر آئے گا, اس کا چہرہ پھر اسی طرح خان صاحب جیسا ہی ہوگا. صادق اور امین وہ ہوتا ہے جس کو اس کے مخالفین اور دنیا کہے کہ صادق اور امین. جب آپ دیکھیں بشرا بی بی ان کے لیے, ان کی اہلیہ ہمارے لیے اس لحاظ سے قابل احترام, کیونکہ لوگوں کی خواتین کی عزت کرنی چاہیے اگر, لیکن بات یہ ہے کہ جب تانے بانے کرپشن کے ادھر تک جا رہے ہیں اور سرے عام جا رہے ہیں. فرح گوگی کو نون لیگ نے تو نہیں انٹروڈیوس کروایا, خان صاحب کے کوئی ویک پوائنٹ تھے تو ادھر گئے. جو یہ 5 کیرٹ ڈائمنڈ کی انگوٹھیوں کی اور رنگز کی باتیں جو آڈیو لیکس ہوئیں, تو وہ کوئی مطلب ہے کہ وہ کوئی ایسی باتیں تو نہیں تھی جو کہ ہم نے بنا کے کرے. اگر کسی نے کی ہے تو خان صاحب چیلنج کریں, کسی عدالت میں جائیں, جو کہ یہ بہت بڑا الزام ہے کسی کے اوپر لگنا اگر, اور وہ بھی جب آپ کے خاتون خانہ کی طرف مطلب ہے کہ باتیں جا رہی ہوں. تو جب آپ کا اصل چہرہ یہ ہو, جس طرح سے میں نے توشہ خانہ میں کہا ہے کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ آپ کو کروڑوں سے لوگ باہر سے جناب فنڈ دے رہے ہیں اور کیا کریں, مطلب آپ کو لوگوں نے پیسہ زکوٰۃ کے نام پہ دیا, آپ نے چیریٹی پہ پیسہ اکٹھا کیا اور لگایا سیاست پر. آپ نے پاکستان میں جو پیسہ آپ کو یاد ہوگا, میں ایک پرانا واقعہ یاد کرا دوں, جو شوکت خانم ہاسپٹل کا پیسہ پاکستان میں اکٹھا ہوا تھا وہ خان صاحب نے دبئی میں جوئے پہ لگایا تھا, آن دی ریکارڈ ہے, جس کا اس وقت خواجہ آصف صاحب نے بات کی تھی. یہ 2013 سے بھی پہلے کی بات ہے. صحیح. اچھا سر, اب ذرا اس معاملے پر بھی بات کر لیتے ہیں نا. حکومت نااہلی کی مدت 5 سال کرنے کی قانون سازی کرنے جا رہی ہے, ڈرافٹ ریڈی ہو گیا اس کے اوپر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر چیز میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جس میں آپ کے وکلا, آپ کے ہیومن رائٹس کے ادارے, آپ کے مطلب ہے ایون جرنلسٹ جس کچھ چیزوں پر آج تک تنقید کرتے ہیں. دیکھیں نیب کے جو لاز اس پہ ہمیں تنقید
کی جاتی ہے کہ انہوں نے کی امینڈمنٹس کی. پی ٹی آئی خود یہ امینڈمنٹس ان کے اندر سے یہ وعدے ہیں کئی دفعہ آن دا فلور. آپ کی جو مطلب پوری ہماری ہم جس کو کہتے ہیں جو ہماری صحافی برادری ہے اس میں سے مین لوگ جو تھے تجزیہ کار بڑے بڑے صحافی کالم نگار وہ کہتے تھے کہ یہ اور وہ تھے بھی. میں آج کہتا ہوں مثلا کوئی اس پر ڈبیٹ آگے کر لے 90 دن کا ریمانڈ لے لینا صرف الزام پر کس لیے؟ لوگوں نے خودکشیاں کی اس کے اندر. آپ پولیٹیشن کو چھوڑ دیں, آپ پولیٹیشن کو چھوڑ دیں. نہیں اس پر ہونا چاہیے. ویسے میرے ذاتی طور پر علم میں نہیں ہے لیکن اس پر گفتگو ہو رہی تھی اور یہ ہونا چاہیے. یہ زیادتی ہے مطلب لائف ٹائم تو بالکل یہ نہیں ہے نا. کوئی خدا نخواستہ کسی نے کوئی قتل تو نہیں کیا نا. ہاں اگر پھر اس پر سارے بیٹھ کر اگر آپ نے لائف ٹائم کرنا ہے. آپ لوگ اس لیے کر رہے ہیں مجھے نااہل کریں گے پھر دونوں کو بٹھا کے کہ جی چلیں آپ کی بھی اب نااہلی ختم کر دیتے ہیں, میاں صاحب کی بھی نااہلی ختم کر دیتے ہیں اور پھر مل کے الیکشن کر لیں. خان صاحب باتوں کو ریزیوم کرتے ہیں اور خان صاحب باتوں کو نا وہ مطلب ہے کہ وہ یہ نہیں ہے کہ خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہوگا. دستگیر بھی ازیوم کر رہے تھے. نہیں بہت سارے باتیں ازیوم کرتے ہیں پولیٹیشین. نہیں میں خان صاحب نے حل بتایا ہے. خان صاحب نے این آر او مانگا ہے یہ بات کر کے کہ میرے ساتھ بھی پھر ایسا کر دیجیے گا لیکن ایسا ہوگا نہیں. اب مجھے بتائیں مریم صاحبہ کا دفتر ماڈل ٹاؤن میں تیار کیوں ہو رہا ہے؟ کب سے وہ وہاں پہ بیٹھیں گی معاملات دیکھیں گی پارٹی کے؟ نہیں ماڈل ٹاؤن تو ان کی اپنی ذاتی پراپرٹی ہے, ان کا پرانا گھر ہے. ہمارا پبلک سیکریٹریٹ ہے ہی وہ لاہور میں ہماری پارٹی کا. تو وہ کہاں کب سے وہاں پہ بیٹھیں گی؟ مریم صاحبہ اب بھی ادھر بیٹھتی ہیں آتی جاتی ہیں. دفتر تو نہیں تھا وہاں پر, اب بنا رہے ہیں. نہیں آفس تھوڑا سا یہ ہوگا. مریم صاحبہ ایونٹ کوئی ہو تو آتی جاتی ہیں لیکن جو ماڈل ٹاؤن ہے میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی فردر وہاں پر کافی روم ہیں, اچھے آفیسز آلریڈی بنے ہوئے ہیں, کسی آفس میں بھی آ کر بیٹھ سکتی ہیں. لیکن ہو سکتا ہے یہ تو ہمارا مطالبہ ہے کہ مریم صاحبہ کا الگ سے آفس نہیں بن رہا کوئی. مریم صاحبہ کو ادھر ماڈل ٹاؤن میں آ کے آفس میں بیٹھنا جو ہمارے پارٹی کا آفس ہے, پبلک سیکریٹریٹ ہے, ہماری پارٹی کا مطالبہ ہے, ہم لوگوں کا مطالبہ ہے. بالکل ہے بٹ کچھ ایسی اطلاعات ہیں کہ جو اہم ذمہ داریاں دینے کی باتیں ہو رہی ہیں نا مریم صاحبہ کو, تو اسی کے اکارڈنگ پھر وہاں پر ان کا دفتر وغیرہ بھی بن رہا ہے. جی دفتر میرا خیال ہے کہ اگر آپ کی وسادت سے مجھے پتہ چلا ہے لیکن اگر بن رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو پھر ہماری انہوں نے ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمارا مطالبہ مان لیا. اچھا یہ بتائیے نون لیگ کے کچھ رہنما ہیں جو کہ میاں صاحب کی واپسی کی تاریخیں دے رہے ہیں. کوئی مڈ آف سپٹمبر کہہ رہا ہے, کوئی اینڈ آف سپٹمبر کہہ رہا ہے, احسن اقبال, شاید خاقان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں. انہیں اس کا علم نہیں ہے. یہ کیا ہو رہا ہے پارٹی میں؟ کچھ لوگوں کو معلوم ہے کچھ کو نہیں معلوم. دیکھیں بات یہ ہے کہ میاں صاحب کا ملک ہے پاکستان, کسی بھی سے ہم تو نہیں کہیں گے کہ عمران خان بھاگ کے چلا جائے باہر اور اس کو زبردستی بھیج دیا جائے. میاں صاحب علاج کے لیے گئے, میاں صاحب نے پاکستان آنا, اگر میاں صاحب نے ہماری پارٹی کو کی قیادت نہیں کرنی, اگر واپس نہیں آنا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو پھر ہماری پارٹی کا مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے. پھر نون لیگ تو میاں نواز شریف کے بغیر سٹینڈ تو الحمدللہ روبہ صحت ہو رہے میاں صاحب ہوں گے اور واپس آئیں گے اور ان کو واپس آنا چاہیے. اور آئندہ الیکشن یہ مجھے مہینوں کا مجھے نہیں پتا لیکن یہ میں بتا رہا ہوں پہلے ہوں گے آئندہ نہیں, وہ کمپین لیڈ وہ خود ہی کریں گے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. علی گور بلوچ صاحب پروگرام میں ساتھ موجود تھے. وقت ختم ہو گیا ہے, ناظرین سے انشاءاللہ پیر کو ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے, اللہ کے بعد.